हमारे बीच में मौजूद बहुत जाने माने गजल गो शायर भाई चांद अकबर आबादी को यहाँ बुलाना चाहूंगा। एक बार जोरदार तालियों के साथ स्वागत कीजिए। और मैं आपको बता रहा हूँ कितना उम्दा आपको सुनने को मिलने वाला है ना, पहले नहीं सुना होगा। ताली जोरदार बजाइए एक बार, तब पढ़ते हैं ये। मतन पर मरने के जज्बे को बचपन में हवा देना, क्या बात है। वतन पर मरने के जज्बे को बचपन में हवा देना, तिरंगे की मोहब्बत को हर एक दिल में जगा देना। वतन पर मरने के जज्बे को बचपन में हवा देना, तिरंगे की मोहब्बत को हर एक दिल में जगा देना। कभी अशफाक बिस्मिल की भगत या चंद्रशेखर की, कभी अशफाक बिस्मिल की भगत या चंद्रशेखर की, शहीदों की कहानी नौ निहालों को सुना देना। क्या बात है चांद भाई, बढ़िया। शहीदों की कहानी नौ निहालों को सुना देना। अभी कुछ रोज पहले पुलवामा हुआ, उसके बाद की सारी घटना आप सबको मालूम है। जी जी, वर्ल्ड कप चल रहा है। अभी कुछ दिन पहले हमारे पड़ोसी मुल्क से मैच चल रहा था, तो मैं वो मैच देख रहा था, तो बैठे बैठे ख्याल आया कि जो पड़ोसी मुल्क हमारा भारतीय क्रिकेट टीम से का सामना नहीं कर सकता, वो हमारे सरहद पर फौजियों का कैसे सामना करेगा। क्या बात है, वाह भाई वाह, वाह भाई वाह। तो मैंने चार मिसरे वहां से कहे, समाज फरमाया कि तू सुधर जा सलाम कर देंगे, वरना जीना हराम कर देंगे। दुश्मन मुल्क जा कहीं छिप जा, दुश्मन मुल्क जा कहीं छुप जा, तेरा किस्सा तमाम कर देंगे। क्या बात है भाई चांद भाई, जिंदाबाद जिंदाबाद। किस्सा तमाम कर देंगे। और देखिए हालात जब मुल्क में चलते हैं, अगर कोई शायर या लेखक उससे अछूता रह जाए तो फिर उसकी कलम को धिक्कार है, उसी कलम को धिक्कार है। तो मैंने कुछ अभी मोहतरमा भी बेटियों बात कर रही थी, तो मैंने कुछ अलग अंदाज से कुछ कहता हूँ, तो देखिए मैं कैसे कहता हूँ। स्वागत स्वागत। गरीबी भूख को कांधे पे सर रखकर रुलाती है, वाह। कोई औरत दो रोटी के लिए इज्जत लुटाती है। गहरी बात चांद भाई, गहरी बात। गरीबी भूख को शाने पे सर रखकर रुलाती है, कोई औरत तो रोटी के लिए इज्जत लुटाती है। कई वैशी निगाहें खोजती नंगा बदन उसका, कई वैशी निगाहें खोजती नंगा बदन उसका, फटे आंचल में माँ जब दूध बच्चे को पिलाती है। क्या बात है, क्या बात चांद भाई, वाह बहुत सुंदर। फटे आंचल में माँ जब दूध बच्चे को पिलाती है। हकीकत बयान कर दी चांद साहब, हकीकत बयान कर दी। और अगर मेरी इस बात पर अमल कर ले लोग, खुदा की कसम जो हिंदुस्तान के अंदर बदतमीजियां चल रही हैं, बच्चियों के साथ जो दुर्घटनाएं घट रही हैं, एक भी ना हो, अगर इस बात पर अमल कर लें, पहले उसका मतलब सुन लें। स्वागत। चार मिसरे में कहूंगा कि बुजुर्गों की दुआओं में मेरी भी हिस्सेदारी है। अच्छा अच्छा। बुजुर्गों की दुआओं में मेरी भी हिस्सेदारी है, बलाओं ने मुझे छूकर नजर मेरी उतारी है, बलाओं ने मुझे छूकर नजर मेरी उतारी है। बढ़िया, बढ़िया। और जिस शेर के लिए मैंने पढ़ना चाहा था, ये मतलब सुनाया, इसमें एक लफ्ज है गुनाहे बदनगाही, यानी कि जो हम बच्चियों को लड़कियों को गंदी निगाहों से देखते हैं,
اس کا گناہ کہ بزرگوں کی دعاؤں میں میری بھی حصہ داری ہے، بلاؤں نے مجھے چھو کر نظر میری اتاری ہے، گناہ بد نگاہی سے بچا لینا ہمیں مولا۔ اگر آپ تک میری بات پہنچ جائے تو میں سب کی آپ کی تائید چاہوں گا کہ گناہ بد نگاہی سے بچا لینا ہمیں مولا، ہمارے گھر کے آنگن میں بھی ایک بیٹی کنواری ہے، ہمارے گھر کے آنگن میں بھی ایک بیٹی کنواری ہے۔ اور لوگ اگر جو آپسی من مٹاو ہوتے ہیں، جھگڑے ہوتے ہیں، اگر میرے شعر پہ عمل کر لیں تو شاید سارے جھگڑے مٹ جائیں۔ سواگت اس دی غزل کا شعر ہے کہ دلوں کی دوریاں ہو جاتی کم گر یہ سمجھ لیتے، دلوں کی دوریاں ہو جاتی کم گر یہ سمجھ لیتے، کہیں غلطی تمہاری تھی کہیں غلطی ہماری ہے، کہیں غلطی تمہاری تھی کہیں غلطی ہماری ہے۔ بہت بڑھیا۔ اور آئیے آپ سب کو اب غزل سے روبرو کراتا ہوں کہ یہ غزل کیا ہوتی ہے۔ سواگت سواگت۔ غزل کے اصل معنی ہے کہ محبوبہ سے بات چیت، محبوبہ سے گفتگو۔ اب آیا محبت کی بات پر، مطلب یہی آپ کا سواد ہے، اب آپ آئے اپنی بات۔ زوردار تالی بجا دیے۔ دیکھیے اب یہ محبت پہ پڑھیں گے۔ یہ پہلے کیا کرتے ہیں، یہ پبلک کے بیچ میں جاتے ہیں، ان کا ٹیسٹ سمجھتے ہیں۔ جب پہلے والی پہ تالی نہیں بستی ہے تو دو دو تین تین کر کے پانچ سات سنا دیتے ہیں۔ تو تالی زور سے بجا دیجیے ان کے لیے ایک بار زوردار، چاند بھائی کے لیے۔ سواگت چاند بھائی۔ خط کا جب سے جواب آیا ہے، خط کا جب سے جواب آیا ہے، خط کا جب سے جواب آیا ہے، موسموں پر شباب آیا کیا بات ہے، موسموں پر شباب آیا ہے، روشنی ہو گئی ہے چاروں طرف، روشنی ہو گئی ہے چاروں طرف، روشنی ہو گئی ہے چاروں طرف، چاند ایک بے نقاب آیا ہے، چاند ایک بے نقاب آیا ہے، کیا بات ہے، وہ پریشان ہے چھوڑ کر مجھ کو، وہ پریشان ہے چھوڑ کر مجھ کو، وقت جن کا خراب آیا ہے۔ کیا بات ہے بھائی جان بھائی، واہ واہ واہ، بہت شاندار، خراب مقرر مقرر صاحب مقرر۔ وہ پریشان ہے چھوڑ کر مجھ کو، وقت جن کا خراب آیا ہے۔ اور شعر سنے کہ جو آج کل آلہ چل رہے ہیں، چل رہی ہے ہوائیں بدلی سی، چل رہی ہے ہوائیں بدلی سی، ملک میں انقلاب آیا ہے، ملک میں انقلاب آیا ہے، دل کے دیوار ادھر ہوئے روشن، دل کے دیوار ادھر ہوئے روشن، دل کے دیوار ادھر ہوئے روشن، رات بھر ان کا خواب آیا، کیا بات ہے، واہ واہ، رات بھر ان کا خواب آیا، ان کا خواب آیا ہے۔ اگر اجازت ہو دیپک بھائی، یہ غزل اور پیش کر دوں۔ سواگت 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 سواگت۔ دیکھیں یہ غزل، تو کاش ملے مجھ کو، اکیلی تو بتاؤں۔ یہ غلط ٹریک، غلط ٹریک پہ جا رہے ہیں آپ، غلط ٹریک پہ جا رہے ہیں، پبلک اتیجت ہو جائے گی، آرام سے بولیے آپ، غلط ٹریک پہ جا رہے ہیں۔ تالی بجا دیجیے، دھیمے دھیمے اپنے رنگ میں لا رہے ہیں آپ کو۔ یہ سواگت چاند بھائی۔ تو کاش ملے مجھ کو،
अकेली तो बताऊं तू काश मिले मुझको, अकेली तो बताऊं सुलझे मेरी किस्मत की पहेली तो बताऊं। क्या बात है जान भाई, बढ़िया। सुलझे मेरी किस्मत की पहेली तो बताऊं। और शेर समाप्त हो रहा है दीपा भाई, ये आपकी नजर है। स्वागत साहब, स्वागत। आने से तेरे पहले खबर दे दी हवा ने। क्या बात है, वाह। आने से तेरे पहले खबर दे दी हवा ने, आने से तेरे पहले खबर दे दी हवा ने, आँखों पे मेरे रख तू हथेली तो बताऊं, आँखों पे मेरे रख तू हथेली तो बताऊं, मैं के है तेरे जिस्म की खुशबू से हवाएं, मैं के है तेरे जिस्म की खुशबू से फजाएं, मैं के है तेरे जिस्म की खुशबू से फजाएं, नाराज न हो चंपा चमेली तो बताऊं, नाराज न हो चंपा चमेली तो बताऊं। और एक शेर समाप्त फरमाए, मेरी गुजारिश है तो मेरा किरदार मत देखना। स्वागत स्वागत सब, स्वागत। इजहार मोहब्बत की तलब दिल में लिए हूँ, इजहार मोहब्बत की तलब दिल में लिए हूँ, इजहार मोहब्बत की तलब दिल में लिए हूँ, तन्हा जो मिले तेरी सहेली तो बताऊं। क्या बात है जान भाई, वाह वाह वाह। तन्हा जो मिले तेरी सहेली तो बताऊं। और एक बड़ा खूबसूरत इसके अंदर मिसरा लगा है जी, स्वागत। कि आंखों में तेरी याद कहीं जख्म न कर दे, आंखों में तेरी याद, आंखों में तेरी याद कहीं जख्म न कर दे, आंखों में तेरी याद कहीं जख्म न कर दे, निकले ये अगर फांस नुकीली तो बताऊं। क्या बात है चांद भाई, वाह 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 चांद भाई, बहुत बढ़िया शानदार।